बानी पाकिस्तान कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का 76वां यौम वफ़ात कल अक़ीदत व एहतराम से मनाया जाएगा। सुबह 7 बजे बाबा कौम और उनके पहलू में दफन उनके रफ़्क़ा के इसाले सवाब के लिए कुरान ख़्वानी होगी। सुबह 9 बजे गवर्नर और वज़ीर आला सिंध मज़ार क़ायद पर हाज़िरी देंगे। क़ायद के यौम वफ़ात की मुनासबत से मुल्क भर में तक़रीब, सेमिनार, कॉन्फ्रेंस और प्रोग्राम्स होंगे। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के साथ ऑफ द रिकॉर्ड गुफ्तगू को गलत अंदाज में रिपोर्ट किया गया। सेक्रेटरी मुश्ताक अहमद ने वजाहती अलामिया जारी कर दिया। अलामिया के मुताबिक चीफ जस्टिस से सहाफ़ी ने तौसी से मुतालिक सवाल किया। चीफ जस्टिस ने जवाब में कहा, कई माह पहले वज़ीर कानून चैम्बर मुलाकात के लिए आए थे। वज़ीर कानून ने बताया कि हुकूमत चीफ जस्टिस की मुद्दत मेयाद 3 साल करने पर गौर कर रही है। जब आप लॉन्च जो है फौज के जरिए हुए हों तो फिर आप बार बार अपने ओरिजिन्स की तरफ जाते हैं। आप तशरीफ रखें, अली साहब प्लीज तशरीफ रखें। इनका चेयरमैन गिरफ्तार है तो मेरा लीडर जो है सारे खानदान के साथ जो है कैद था। कौमी असम्बली इजलास में जबरदस्त गर्मा गर्मी, हुकूमत और अपोजिशन अरकान में तुंदो तेज जुमलों का तबादला, एक दूसरे पर इल्जाम तराशी। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ और अली मोहम्मद खान और शानदाना गुलजार में लफ्जी जंग। ख्वाजा आसिफ बोले, जब आप कहेंगे कि खान नहीं तो पाकिस्तान नहीं तो इसका क्या रद्द अमल आएगा। पाकिस्तान के वजूद और आईनी हैसियत को चैलेंज किया गया। जनाब स्पीकर, मैंने इनकी दुम पर पैर रखा है तो ये चीख रहे हैं। क्या पाकिस्तान का वजूद एक शख्स से नफी किया जा सकता है? ख्वाजा आसिफ की तकरीर के दौरान PTI के अली मोहम्मद खान और दीगर का शदीद एहतजाज। एक वजीर आला बेटियों पे जा रहा है, प्लीज बेटियों पे जा रहा है और मुझे मेरा नाम लेके उसने कहा है मेरे बाप पे गया है। उस वक्त इसका ज़मीर नहीं जागा, उस वक्त इसका ज़मीर दाढ़ी रखी हुई है, दुरूद शरीफ पढ़ता है और मुनाफिकों की बात करता है। कल रात जो इस जमहूरियत के साथ हुआ है, जो इस पार्लिमान के साथ हुआ है, जनाब स्पीकर साहब, हम इसराइल में नहीं पाकिस्तान में हैं। मेरा आज सवाल जनाब स्पीकर साहब सबसे पहले ये है कि 9 मई में जो गलत हुआ वो गलत था, लेकिन कल रात जो हुआ है वो पाकिस्तान की जमहूरियत का 9 मई था। 10 सितंबर 2024 पाकिस्तान की जमहूरी तारीख में एक काले बाप के तौर पर याद रखी जाएगी। कल जो पार्लियामेंट और मुल्क के साथ हुआ, पूरी कौम ने देखा क्या सियासत में ऐसा होता है। PTI रहनुमा अली मोहम्मद खान की कौमी असम्बली में हुकूमत पर कड़ी तनकीद, कहा 9 मई को जो हुआ वो गलत था, कल रात जो हुआ वो पाकिस्तानी जमहूरियत का 9 मई था। 10 सितंबर 2024 जमहूरी तारीख में स्याह बाब के तौर पर देखा जाएगा। आज मेरा मुकदमा बानी PTI का नहीं, जमहूरियत का है। PTI के गिरफ्तार अरकान ATC इस्लामाबाद में पेश। शेर अफजल मरवत, आमिर डोगर, जैन कुरैशी, शेख वकास और दीगर का 8 रोज़ा जुडिशल रिमांड मंजूर। शोएब शाहीन को थाना नून में दर्ज मुकदमे में जुडिशल रिमांड पर भेजा गया। शोएब शाहीन की जमानत बाद अज गिरफ्तारी पर कल दलाइल भी तलब कर लिए गए। बैरिस्टर गौहर रिहा होने के बावजूद साथियों के साथ अदालत में पेश हुए। पाकिस्तान के जमहूरी अमल और आइन को आज़ादी दो। पेशावर में PTI रहनुमाओं की प्रेस कॉन्फ्रेंस। सलमान अकरम राजा कहते हैं जमहूरियत और आइन के जरिए ही अवाम को हक दिलवा सकते हैं। वो तबका समझता है कि पाकिस्तान की तकदीर के मालिक वो हैं। धौंस धमकी से आईनी तरमीम करने से ये निज़ाम नहीं चलेगा। असद कैसर बोले, हमारी जंग शुरू हो गई, अब हम मज़ाहमत की तरफ जा रहे हैं। हम अदालतों के अलावा सड़कों पर भी निकलेंगे। बानी PTI और साथियों की रिहाई हमारा पहला मुतालबा है। उमर अयूब बोले, 9 मई बहाना था, निशाना बानी PTI थे। जलसे रोकने के लिए हर तरह के हथकंडे इस्तेमाल किए गए। आपने तोहमतें लगाई, जेलों में डाला। वज़ीर आला KP का ख़वातीन और सहाफ़ियों के लिए बयान। सिंध असम्बली में मज़म्मती करारदाद मंजूर। वज़ीर इत्तला शर्जील मेमन ने कहा कि हर पढ़ा लिखा MPA करारदाद की हिमायत करेगा। जलसे में अली अमीन ने ख़वातीन के खिलाफ नाजेबा अल्फाज इस्तेमाल किए। इनका किरदार सियासी साजिशों से भरा हुआ है। ये इक़्तिदार के लिए मुल्क की हर चीज़ को दाव पर लगा रहे हैं। मैं अपने PTI के दोस्तों से कहना चाहता हूं कि इमरान खान साहब को भी जाकर वो ये बात कहें, समझाएं। तो ये सब कुछ जो कुछ हो रहा है आज, ये मुल्क के लिए अच्छा नहीं है। जो कल ये हुआ, ये आउटकम है, ये इब्तिदा नहीं है, ये तमाम पागलपन का आउटकम है। तो आप इस पागलपन को रोकें, खुदा के वास्ते आज भी रोकें।
کل رات پارلیمنٹ میں جو ہوا اس کی مذمت کرتے ہیں، زہر بوئیں گے تو زہر ہی کاٹنا پڑے گا۔ ایم کیو ایم رہنما مصطفیٰ کمال کا قومی اسمبلی میں اظہار خیال، کہا جلسے میں علی امین گنڈاپور نے جو تقریر کی کیا وہ جمہوری تھی؟ کل کے واقعے کی کوئی تائید نہیں کر سکتا۔ حکومت اور اپوزیشن والے دونوں کو کہتا ہوں کہ اب بریک لگائیں، پی ٹی آئی والے بھی اپنے بانی کو سمجھائیں۔ Hereby suspend Senator Farrukh Naz for 2 days, and the House is adjourned to meet again on Thursday, the 12th September 2024 at 3 p.m. پاکستان تحریک انصاف سینیٹر فلک ناز سینٹ سے معطل، چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی نے سینیٹر فلک ناز کی رکنیت 2 دن کے لیے معطل کر دی۔ انہوں نے خاتون سینیٹر کے نازیبا الفاظ بھی حذف کروا دیے۔ اجلاس 12 سپتمبر 3 بجے تک ملتوی کر دیا گیا۔ پاکستان تحریک انصاف کا جمعے سے ملک گیر احتجاج کا فیصلہ، پشاور میں پی ٹی آئی کور کمیٹی کا اجلاس ہوا، وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور سمیت مرکزی قائدین کی شرکت۔ ذرائع کے مطابق اجلاس میں وزیر اعلیٰ کے پی کے ساتھ سلوک اور ایم این ایز کی گرفتاریوں کے معاملے پر گفتگو ہوئی۔ اسمبلی کے فلور پر بھی پی ٹی آئی رہنماؤں کی گرفتاریوں کی مذمت کی گئی۔ ماگلا نیشنل پارک میں قائم ریسٹورنٹس کو ختم کرنے کے فیصلے کے خلاف دائر نظر ثانی اپیلیں خارج۔ سپریم کورٹ نے ابتدائی فیصلے میں دیا گیا ریلیف بھی واپس لے لیا۔ فیصلے میں کہا گیا کہ ریسٹورنٹس نے رضاکارانہ طور پر 3 ماہ میں ریسٹورنٹس ختم کرنے کی یقین دہانی کرائی تھی۔ عدالت میں یقین دہانی کے باوجود نظر ثانی دائر کرنا عدالت کے ساتھ مذاق ہے۔ پاک افغان سرحد پر بلا اشتعال جارحیت پر سیکیورٹی فورسز کا افغان طالبان کو منہ توڑ جواب۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق 7 ستمبر کی صبح افغان طالبان نے پلوسین سے پاکستانی چیک پوسٹوں پر حملہ کیا۔ افغان طالبان نے بڑے ہتھیاروں سے بلا اشتعال فائرنگ کی۔ بلا اشتعال فائرنگ 8 اور 9 ستمبر کی شام تک جاری رہی۔ سیکیورٹی فورسز کی جوابی فائرنگ سے 16 افغان طالبان ہلاک اور 27 زخمی ہوئے۔ افغان طالبان کے 2 ٹینک بھی تباہ۔ صادق آباد کے کچے میں تعینات سونے کی چڑیا بنے، سابق ایس ایچ او اینٹی کرپشن کے جال میں۔ 100 کروڑ روپے کے اثاثے سامنے آنے پر اینٹی کرپشن تحقیقات مکمل، جرم ثابت ہونے پر سابق ایس ایچ او رفیق احمد گرفتار۔ اینٹی کرپشن کے مطابق دوران تعیناتی پولیس افسر نے کرپشن اور زمینوں پر کاشت کے ذریعے کروڑوں روپے کی جائیدادیں بنائیں۔ غزہ میں اسرائیلی درندگی جاری، خان یونس کے المواسی کیمپ پر صہیونی فوج کی شدید بمباری، 40 فلسطینی شہید، 60 زخمی ہوئے۔ الشاوا اسکوائر پر قائم کھانے کے اسٹال پر حملے میں بچے سمیت 5 فلسطینی شہید۔ رفح میں اسرائیلی بمباری سے 3 فلسطینی شہید ہوئے۔ غزہ میں شہداء کی مجموعی تعداد 41,020 تک پہنچ گئی۔ ترکیہ، ایران اور اقوام متحدہ کے ایلچی کی صہیونی حملوں کی شدید مذمت۔ یوکرین کا روس کے دارالحکومت ماسکو سمیت کئی مقامات پر 150 ڈرون طیاروں سے حملہ، 1 شہری ہلاک۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق یوکرین کے 150 ڈرون طیاروں میں سے روس نے 144 مار گرائے۔ روس کا یوکرین کے شہر پولٹاوا میں فوجی انسٹیٹیوٹ پر بیلسٹک میزائلوں سے جوابی حملہ، 51 افراد ہلاک اور 235 زخمی ہو گئے۔ متحدہ عرب امارات کے برقع ایٹمی پاور پلانٹ کی دیکھ بھال اور آپریشنز کی ذمہ داری بھارتی ادارے کے حوالے۔ ولی عہد شیخ خالد بن محمد بن زائد کا بھارت کا دورہ، وزیر اعظم نریندر مودی سے ملاقات۔ ریپبلکن صدارتی امیدوار ڈونلڈ ٹرمپ اور ڈیموکریٹک امیدوار کیملا ہیرس کے درمیان پہلا مباحثہ کل صبح ہوگا۔ امریکی میڈیا کے مطابق سابق صدر ٹرمپ اور موجودہ نائب صدر کیملا ہیرس امریکی شہر فلاڈیلفیا میں منگل کی شب مد مقابل ہوں گے۔ امریکی میڈیا کے مطابق 90 منٹ کے مباحثے کے قواعد ٹرمپ بائیڈن صدارتی مباحثے والے ہی ہیں۔ سال کا دوسرا چاند گرہن 18 ستمبر کو ہوگا، پاکستان میں نہیں دیکھا جا سکے گا۔ جزوی چاند گرہن امریکہ، یورپ کے بیشتر ممالک، آسٹریلیا، افریقہ، شمالی اور مشرقی ایشیا میں نظر آئے گا۔ پاکستان کے خلاف ٹیسٹ سیریز کے لیے 17 رکنی انگلش اسکواڈ کا اعلان، بین اسٹوکس ٹیم کی قیادت کریں گے۔ پاکستان اور انگلینڈ کے درمیان پہلا ٹیسٹ 7 اکتوبر، دوسرا 15 اور تیسرا میچ 24 اکتوبر سے شروع ہوگا۔
वर्ल्ड यूथ स्क्रैबल चैंपियनशिप की फातेह पाकिस्तान टीम श्रीलंका से वतन वापस पहुंच गई। वतन वापसी पर टीम का शानदार इस्तकबाल, एयरपोर्ट पर पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे, खिलाड़ियों को फूलों के हार पहनाए गए। पाकिस्तान ने रिकॉर्ड 5वीं बार वर्ल्ड यूथ चैंपियनशिप जीती। 16 साल फान सलमान वर्ल्ड यूथ स्क्रैबल चैंपियन बने। कोयटा की ब्यूटिम्स यूनिवर्सिटी में फैशन डिज़ाइनिंग के फाइनल ईयर के तलबा के थीसिस वर्क की नुमाइश। मुस्तकबिल के नौजवान फैशन डिज़ाइनर्स ने मुख्तलिफ ममालिक की सकाफतों को जदीद अंदाज देकर मलबूसात डिज़ाइन किए। और सीनियर अदाकारा ज़ेबा की आज 79वीं सालगिरह। ज़ेबा ने करियर में 90 से ज़ायद फिल्मों में काम किया। शोहर मोहम्मद अली के साथ 50 से ज़ायद फिल्मों में काम करने का रिकॉर्ड कायम किया। उनकी फ़नी खिदमात के सिले में उनको 4 निगार अवार्ड समेत मुतादिद एजाज़ात से नवाजा गया।